बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। और मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके मेरे चैनल का हिस्सा बन सकते हैं। जनाब, दुनिया में एक चीज़ बड़ी मशहूर है, वो ये है कि झूठों के साथ जो होते हैं ना, वो झूठे और धोखेबाज लोग ही जो होते हैं ना, वो साथी होते हैं। कभी भी जो है ना, आप देख लें, जितने भी झूठे होंगे ना, जितने भी धोखेबाज होंगे, कहीं ना कहीं उनका पॉइंट एक होता है, वो एक जगह पर जमा हो जाते हैं और आपको नज़र आता है कि यार ये देखो, ये सारे झूठे खड़े हुए हैं। आज हमारी जो है, आज एक बहुत अहम चीज़ अदालत में हुई, एक बहुत अहम कार्रवाई आज की और एक बहुत अहम समाअत आज हुई। ठीक है, उसके ऊपर बात करने से पहले मैं आज आपको बताती चलूँ, झूठों की एक महफ़िल जमी थी जी। सुबह एक वीडियो आई थी झूठों की, जिसके अंदर थर्ड क्लास यूट्यूबर, उनके जो हैं वो मोटे वो जो पाजी हैं वो भी थे और उनके साथ एक मियाँ चुन्नू मुन्नू भी मौजूद थे। उन झूठों का एक टीम का मेंबर, पीले दांतों वाला, नाले सफाई करने वाला, वो कराची भी आया हुआ है। ठीक है, और जहाज़ में आया, पहली बार उसने जहाज़ में सफ़र किया। ठीक है, क्योंकि कराची में जो नदी नालों की सूरत हाल थी, उसके बाद जो है ना, यहाँ पर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बंदे की ज़रूरत थी जो फटाफट लाहौर से जो है ना वो जहाज़ के थ्रू यहाँ पर भेज दी। वो बेचारे बड़े खुश थे कि उनको शायद एंकरिंग शैंकरिंग कराने, रिपोर्टिंग कराने के लिए बुलाया गया, पर ऐसा कोई सीन था नहीं। वो जिस काम के लिए आए थे वो वही काम कर रहे हैं। अच्छा जी, आज समाअत थी और अदालत में आज समाअत होनी थी जी, ज़हीर और शब्बीर की ज़मानत, अबूरी ज़मानत को लेकर। तो वहाँ पर जनाब हुआ ऐसे कि आज अदालत में जब कार्रवाई हो रही थी और ऊपर वाले पोर्शन में जब अदालत में कार्रवाई हो रही थी, तो यहाँ पर मरकज़ी जो वकील थे, ज़हीर के जो मरकज़ी वकील थे, उनका नाम है जी आमिर नियाज़ बात्रा साहब। जो है ना वो उस वक्त मौजूद नहीं थे। वो उस वक्त बहावलपुर में या किसी और सिटी में मौजूद थे बारिशों की वजह से, तो वो उस वक्त वहाँ मौजूद नहीं थे। और अदालत में ये कहा गया कि आज की समाअत में कि आज जो है वो हमारे वकील साहब मौजूद नहीं हैं और उस टाइम पर उनकी जो है वो ज़मानत एक 1 अगस्त तक मंजूर कर ली गई। ठीक है, और उसी टाइम पर उसी टाइम जिस टाइम ऊपर समाअत हो रही थी, सारा मीडिया, सब लोग जब ऊपर वाले पोर्शन में इस समाअत को बड़े गौर से और तहम्मुल से सुन रहे थे और ये सोच रहे थे कि भाई इस केस के जो ज़हीर के जो वकील हैं वो तो बहावलपुर में। मगर भाई बड़ी ताज्जुब की बात है, ये पूरे गैंग को, ये पूरे लोगों को जो है ना बड़ी चालाकियाँ आती हैं। ठीक है, ये कहते हैं कि बच्ची जो है वो पंजाब पहुंच गई टैक्सी में, अवाम और अदालतें, पुलिस वाले जो हैं वो टैक्सी वाला ढूंढते रहे। बाद में जी पता चला कि भाई वो टैक्सी वाला तो ज़हीर था जी, वो खुद आया और लाहौर लश्कर के साथ ले गया और आज उसने उसका एतराफ़ भी कर लिया। इसी तरह हमने देखा कि ये जो वकील साहब थे ये अदालत में मौजूद नहीं थे। अदालत को कहा गया कि भाई हमारे जो वकील साहब हैं वो यहाँ मौजूद नहीं है बारिश की वजह से और बहावलपुर में हैं जी, इधर नहीं हैं जी, कराची में। मगर उसी टाइम मौज़ा देखें, अल्लाह का कुदरत देखें, उनके पास कोई सुलेमानी टोपी थी, कोई जादू था, कोई कुछ ऐसी चीज़ आ गई कि वही बात्रा साहब जो हैं, वही वकील साहब जो हैं, वो नीचे वाले जो अदालत है जहाँ जुडिशनल मजिस्ट्रेट जो है ना, उसकी वहाँ पर एक नई दरख्वास्त जमा करा रहे थे। है ना, हैरत की बात है। बस इनको आते हैं जो भी कारनामे हैं ना, वो इन्हीं को आते हैं। सुलेमानी टोपियाँ भी इनके पास है, अदालतों को गुमराह करना भी इनको आता है, अदालतों को झूठ भी बोलना इनको आता है। और उस टाइम किसी को भी नहीं पता था कि जो वकील साहब कह रहे हैं कि वो भावलपुर में, वो नीचे वाली अदालत में जो है ना, जुडिशनल मजिस्ट्रेट की अदालत में जो है उन्होंने एक नई दरख्वास्त जमा कराई, जिसके मुताबिक उन्होंने चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर को अदालत ने हुक्म दिया कि बच्ची को 24 घंटे के अंदर जो है वो अदालत में पेश किया जाए। अच्छा, ये क्यों कहा गया, मैं इसके ऊपर ज़रूर बात करूँगी कि आज बच्ची की तलबी पे अदालत बरहम भी हुई। ठीक है, ये मैं आपको पूरी बात बताऊँगी, मैं कोई चीज़ छुपाऊँगी नहीं। अदालत ने जो है चाइल्ड इस केस की समाअत के दौरान तफ्तीशी ऑफिसर को जो है वो काफ़ी बरहमी नाराज़गी का इजहार किया। ठीक है, इसलिए उन्होंने कहा कि बच्ची लाहौर से जो है वो मुंतकिल हो चुकी है कराची में, पर आपने बच्ची पेश क्यों नहीं की। ठीक है, अदालत ने ये भी कहा कि हमें यकीन है कि आपने बच्ची जो है वो लाहौर से कराची मुंतकिल कर दी है, मगर बच्चों के भी कुछ हुकूक होते हैं और हमें उनसे पूछना होता है कि उनको रास्ते में कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई, जिस जगह पे वो बच्चे रह रही है वहाँ पे उनको कोई तकलीफ़ तो नहीं है। तो इस पर जो है ज़कीर पूछा, ये सारी चीज़ें हैं और इस पे जो है वो अदालत ने ये रिमार्क्स दिए कि उन्हें बच्ची से तफ्तीश करनी होती है, पूछना होता है कि बच्ची मुंतकिल हो चुकी है, नहीं हो चुकी है। अभी इस वक्त बच्ची की कस्टडी पुलिस के पास नहीं है, इस वक्त बच्ची की कस्टडी जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के पास है। अब कल जब ये अदालत में बच्ची पेश होगी, उससे अदालत यही सवाल पूछेगी कि आप खैरियत से पहुँच गई, आप यहाँ पर आपको कोई तकलीफ़ तो नहीं है, क्योंकि अदालत ने कहा कि हमें बच्चों के हुकूक होते, बच्चों के लिए भी पूछना होता है।
مگر یہ عدالت نے ظہیر کی درخواست کے اوپر یہ ایکشن لیا، ٹھیک ہے، جو ان کے جو وکیل صاحب سلیمانی ٹوپی پہن کے نازل ہو گئے تھے ان کی وجہ سے یہ سوالات ہوئے۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے جی، انشاءاللہ بچی پیش ہو جائے گی اور بچی سے جو بھی سوال عدالت کو کرنے وہ کر لے گی، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ مگر پریشانی کی بات ایک چیز ہے، جو ظہیر جس کی فیملی بڑی غریب ہے، بڑے مظلوم ہے، آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ شبیر جو ہے اس کی بیوی جو ہے وہ ریشم کی سنڈی جو ہے، سنڈی نما سی جو ہے، سکی کانٹی جو ہے، وہ جو ہے اس کی غربت دیکھیں، اور وہ جو بیوہ تازہ بیوہ جو ہیں 11 سالہ بیوہ جو ظہیر کی والدہ ہیں، ان سے جو ان کو ہمدردی ہے، اور جو 3rd کلاس یوٹیوبر ان کے گھر پہنچی اور ان کو بڑے دلاسے شلاسے دے رہے تھے اور بڑی غربت دکھا رہے تھے کہ آپ بڑے غریب لوگ ہیں، مظلوم لوگ ہیں، ہم نے تو صرف دعا کی وجہ سے یہ گھر کرائے پہ لیا، پورے 25,000 روپے کا یہ گھر ہم نے صرف دعا کی وجہ سے کرائے پر لیا ہے۔ وہاں سوچنے کی بات ہے جہاں پر ان کو کرایہ دینے کے لیے، آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے مالک مکان نے کہا تھا کہ ان کے پاس کرایہ دینے کے بھی پیسے نہیں تھے، اور انہوں نے جو اپنا فریج سیل کر کے ہمارے کرائے کے پیسے دیے، ٹھیک ہے۔ اچھا، شروع میں اسی 3rd کلاس یوٹیوبر کے ایک شو پر شبیر وغیرہ نے بڑی ڈانگیں ماری تھی کہ ہمارا بھائی تو 80,000 روپے کماتا ہے، تو جیسی ٹیکسی والا جو ہے وہ دعا کو لے کے پہنچا تو اس نے یوں 20,000 روپے کی رقم ادا کر دی، اور یہی ظہیر جو ہے وہ رائے خرم کے آفس میں جب نکاح کرانے جاتا تو 1 لاکھ کی رقم یوں ٹیبل پہ پھینکی اور نکاح کروا لیا۔ پیسے کا بڑا ریل پیل ہے، اور وہی ماں آج جب 3rd کلاس یوٹیوبر اور ان کی فیملی جو ان کے چیلے ہیں وہ جب پہنچے وہاں پر، تو وہاں پر تو ان کے غربت کے وہ ختم نہیں ہو رہے، ہم تو بڑے غریب لوگ ہیں، ہم بڑے مظلوم لوگ ہیں، ہم بیچارے لوگ ہیں۔ تو اتنے بیچارے لوگ ہیں، آپ اتنے مہنگے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے وکیل کیسے افورڈ کر رہے ہیں؟ اتنے سوچنے کی بات ہے نا، اتنے پیسے آپ کے پاس کہاں سے آ رہے ہیں کہ اتنے وکیل؟ آپ کو معلوم ہے کہ عدالتوں کا خرچہ بہت ہوتا ہے، پولیس اور وکلا کا خرچہ بہت ہوتا ہے، اس کو ایک عام انسان افورڈ نہیں کر سکتا۔ بڑی حیرت کی بات ہے کہ یہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور جو گھر دکھایا گیا، جو جس طرح کا لیونگ اسٹائل آج انہوں نے دکھایا، شروع سے انہوں نے کہا کہ ظہیر جو ہے بڑا امیر کبیر ہے، بڑا پیسوں والا ہے، دعا کو تو عیاشیوں میں رکھتا ہے، پزے کھلاتا ہے۔ ہم نے وہ گھر بھی دیکھ لیا تھا پہلے جس گھر میں عیاشیاں ہو رہی تھیں، ہم نے وہ پزے کے ڈبے بھی دیکھ لیے، ساری چیزیں ان کی کھل کے آ گئی ہیں۔ آج جس طرح سے انہوں نے عدالت کو گمراہ کیا، ان کے جو وکیل ہیں، چاہے وہ لاہور کے وکیل ہوں، وہ بھی ایسے ہی ہیں، جھوٹے 2 نمبر عجیب و غریب قسم کے جھوٹ بولتے ہیں، چاہے وہ یہاں کراچی کے وکیل ہوں، وہ بھی ایسے ہی ہیں، کوئی ان کے اندر مذائقہ نہیں ہے۔ عدالت کو ان کی طرف بھی ذرا نظر ثانی کرنی چاہیے کہ ایک وکیل جو کہ اوپر والی عدالت میں موجود نہیں تھا اور دوسرے عدالت میں سلیمانی ٹوپی پہن کے جو وہ نمودار ہو گیا، عجیب تماشے ہیں جی ان کو آتے ہیں۔ اور شبیر کی بیوی جو ہے وہ جو ہے بڑی کمزور اور لاغر سی خاتون جو ہے، ان کو تھوڑا بہت کھلا دیں بھائی۔ تو بات یہاں پر یہ ہے کہ اگر ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں تو یہ وکیلہ کو دینے کے لیے پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جو ان کا ایک رپورٹر جو ہماری کراچی کی نالیاں صاف کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے کراچی میں، جہاز میں بیٹھ کے آیا ہے بھائی، تو اس کے پاس اتنے پیسے کہاں آ رہے ہیں؟ وہ تو کہتا ہے میں بڑے ادارے میں ہوں، مجھے بڑی رپورٹنگ کرنی ہے۔ کون سی رپورٹنگ ہے تمہاری جس کے لیے تمہیں جہاز کے ٹکٹ دیے گئے ہیں؟ اور یہاں پر آ کے اس کی آپ حرکتیں نوٹ کریں عدالت کے اندر، وہ کیا حرکتیں کر رہا ہے، وہ کس ایجنڈے کے تحت یہاں پر آیا؟ یہ ساری چیزیں آپ کڑی سے کڑی ملاتے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں پر فیصلے کس کے کہنے پر ہو رہے ہیں، یہاں پر قانون کس کے کہنے پر چل رہا ہے، کس طرح سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں۔ مگر اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ انصاف ہوگا، اور نہ صرف مہدی صاحب کو انصاف ملے گا بلکہ ہانی اور بہت ساری بچی ہیں جو انصاف کی منتظر ہیں، جنہیں کہیں نہ کہیں انصاف چاہیے۔ انشاءاللہ سب کے ساتھ انصاف ہوگا۔ کل صبح دعا زہرا کو جو ہے وہ سٹی کورٹ میں پیش کیا جائے گا، اور ظہیر جو ہے اور ظہیر اور شبیر کی ضمانت جو ہے وہ 1 اگست تک ہو چکی ہے۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیس کس طرح سے آگے بڑھتا ہے۔ امید بہت ساری ہے اور اپنے اداروں پر، اپنی عدلیہ پر بہت سارا بلیف ہے، اور اللہ سے یہی دعا کیجیے کہ اللہ پاک جو ہے آپ کو ہر برائی اور ہر شر سے محفوظ رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔